गाय को हिंदू धर्म का प्रतीक बनाकर केवल हिंदुत्व की राजनीति का परचम लहराने का माध्यम बन गई है और इसके नाम पर मुस्लिम की हत्या की जा रही है। इन गौरक्षकों को दूर से ही नजर आ जाता है कि कोई मुसलमान गायों की तस्करी कर रहा है और फिर तुरंत भीड़ इकट्ठा हो जाती है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं यासिर सिद्दीकी आपके साथ बंदा हाजिर है। 1947 में भारत तकसीम हो गया, मुल्क आज़ाद हो गया। मुसलमानों ने निहायत बेबाकी और जुर्रत और इस्तिक़लाल का मुज़ाहरा करते हुए बहुत ही मुश्किल और कठिन सूरत हाल से अपने आप को महफूज रखते हुए हत्तल इम्कान आगे बढ़ने की कोशिश की। हुकूमतों और एडमिनिस्ट्रेशन और मुख्तलिफ तंजीमों के नेगेटिव रवैये का डट कर मुकाबला किया। अब भारत में मुसलमानों का सियासी एजेंडा क्या हो, जब भी किसी रियासत में इलेक्शंस अनाउंस होते हैं तो मुख्तलिफ डिस्कशंस शुरू हो जाते हैं और अलग अलग तरह के सवाल खड़े किए जाते हैं। मुस्लिम ख़तरे में है, मुस्लिम इस्लाम ख़तरे में है, उनका तशख़्ख़ुस, उनकी आइडेंटिटी ख़तरे में है, उनका जीना यहाँ मुश्किल है। मुसलमानों का मेन स्ट्रीम भारत में अपना कोई किरदार नहीं है, ये जाहिल लोग हैं, इनके यहाँ इलिटरेसी बहुत ज़्यादा है। तो मुख्तलिफ शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म सल्यूशंस लेकर लोग डिस्कशंस के लिए तैयार हो जाते हैं। लेकिन करने का एक बहुत बड़ा काम है जिस पर बड़े हों या छोटे हों उनकी नज़र वहाँ नहीं टिकती, और वो ये कि मुस्लिम कौम सिर्फ एक कौम नहीं है बल्कि वो एक खैर उम्मत है। Interestingly, many of the things that I've written in the book are 30 years old, and nothing has changed in 30 years. And people think that when you talk about a subject of Muslims, you have to. भारतीय मुसलमान फीसद के हिसाब से तकरीबन 15% लोग होते हैं। वो एक तरफ इस मुल्क के इक्वल सिटीजन्स हैं और यहाँ के रिसोर्सेस पर उनका उतना ही पूरा हक है जितना दूसरे अक़वाम का। 15% की मुस्लिम आबादी कुछ रियासतों में इनके पॉपुलेशन इंतहाई फैसलाकुन रुख भी इख्तियार करती है। 70 साला दौर में हुकूमतों ने और तंजीमों ने पूरी कोशिश की है और ये कोशिश अब तक भी जारी है कि मुसलमानों को कॉर्नर कर दिया जाए, उनको वसाइल तक पहुँचने ना दिया जाए, उनके छोटे छोटे कारोबारों को मल्यामीट कर दिया जाए, उनके तालीमी और रोज़गार के वो तमाम मौक़े को ख़त्म कर दिया जाए। लेकिन मुस्लिम कौम ने डटकर ये तमाम परेशानियों का और मुश्किलात का सामना किया है। Why don't we have objections to BJP party being run by a particular caste in Karnataka? Why don't we have objections to Congress party being run by a particular caste in Andhra Pradesh? Why don't we have objections to NCP espousing the cause of Marathas? So these are very well disguised way of saying that, oh, to make me responsible, that saying, oh, you practice particular. लेकिन इस डिफेंसिव प्रोसेस में वो अपनी एक बात को भूल गए, वो ये कि वो सिर्फ मुस्लिम कौम नहीं है, एक खैर उम्मत है। इसका नतीजा ये हुआ कि इंतखाबी सियासत में और डेली पॉलिटिक्स में भी उनके एक दो सूरत हाल को छोड़कर वो नेगेटिव पॉलिटिक्स पर ही उनका ध्यान रहा। वो किसी पॉजिटिव पॉलिटिक्स के लिए अपने आप को तैयार नहीं कर पाए और ये हुआ कि 2014 में बीजेपी मुकम्मल इख्तिदार में आने के बाद तो अब सूरत हाल ये हो गई है कि मुसलमानों की सियासी वज़न ख़त्म हो गया है, क्योंकि पिछले 40 बरसों के दौरान भारत की मुस्लिम सियासत सिर्फ इस एजेंडे पर चलते रही कि सरासर झूठ है, ये झूठ है, झूठ है, झूठ है। फैशिज्म को इख्तिदार में आने से रोका जाए, उसके लिए कहीं मुल्क में मौजूद मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के साथ काम किया गया और कहीं खुद अपनी छोटी छोटी मुस्लिम पॉलिटिकल पार्टीज़ ने मुस्लिम कौम को सेफ्टी और सिक्योरिटी की दुहाई देकर, आइडेंटिटी का मसला बताकर फैशिज़म को शिकस्त देने की मुखालिफत के नाम पर इंतखाबात में हिस्सा लिया। लेकिन दोनों सूरतों में एक ही एजेंडा था और वो कोई पॉजिटिव एजेंडा नहीं था बल्कि एक नेगेटिव एजेंडा था, आरएसएस बीजेपी को इख्तिदार में आने से रोकना। तो ये कंप्लीट नाकाम हो गया। इस वक्त हमें अव्वलीन जो काम करना है ये नेगेटिव पॉलिटिक्स को ख़त्म करने की ज़रूरत है। उसके साथ हमारी सियासत का एक पहलू मुसलमानों के लिए कुछ कंसेशंस, छोटे छोटे रिजर्वेशंस हासिल करना भी रहा है। हकीकत यह है कि मुसलमान ख़ुद अपने किसी पॉलिटिकल नज़रिए को लोगों के सामने पेश करने से कासिर रहे हैं। ऐसा महसूस होता है कि मुस्लिम कौम को वही बंद गली में ले जाने के लिए वही गलतियां दोहराई जा रही हैं जो गुज़िश्ता 40 साल में हमने की हैं। हमें ये बात जान लेनी चाहिए कि
کہ ہم کوئی ایسی ویسی قوم نہیں ہیں. ہماری جدوجہد اور کوشش محض اپنے حقوق کے لیے، اپنے لیے کچھ ریزرویشن حاصل کرنے کے لیے نہ ہو، بلکہ سوشل جسٹس فار آل کا سلوگن ہمارا سلوگن ہونا چاہیے. مظلوموں کے حقوق اور ان کے لیے عدل و انصاف کے حصول کی خاطر کوشش کرنے والے، بھاگ دوڑ کرنے والے ہوں. ہم لوگوں کو حقوق دلانے والے بنیں. ہماری سیاست اس ملک کے لیے ایک بہتر سماج، بیسٹ اکنامک ماڈل اور بیسٹ ایتھیکل ویلیوز کو پروموٹ کرنے والی ہو. وہ یہاں کے تمام مظلوموں کی آواز بنے. دعوت نیوز ایڈیٹر لکھتے ہیں کہ لگتا تو یہی ہے کہ یہ حقیقت سے دور نظریہ ہے، لیکن ہمارا یقین ہے کہ یہی راستہ مسلمانوں کو اس ملک میں عزت اور احترام بھی دلائے گا اور ان کے لیے نئی راہیں کھولے گا. آج کی سیاست کی پوری کوشش یہی ہے کہ نگیٹو پروپیگنڈے کے ذریعے مسلمانوں کو حاشیے پر کر دیا جائے، انہیں سماج سے ایکسکلوڈ کر دیا جائے، وہ سماج میں یکا و تنہا ہو جائیں. اور اس کا جواب یہی ہو سکتا ہے کہ مسلم پالیٹکس میدان میں کمزوروں کے حقوق کی لڑائی کے لیے، لوگوں کو انصاف کی فراہمی کے لیے جیسے پازیٹیو ایتھکس پر اپنی موجودگی درج کرواتے جائیں. یقیناً اس میں مشکلات آئیں گی، آزمائشیں بھی آئیں گی، لیکن یہی سیاست اور یہی کوشش ہماری حیثیت سے مطابقت رکھتی ہے. وہ کہتے ہیں آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی یہی ہے. ہمارے سامنے تاریخ اسلام کا وہ واقعہ یاد رہنا چاہیے جبکہ مکہ کے ابتدائی دور میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر زندگی تنگ کی جا چکی تھی. مسلمانوں کا جینا دو بھر ہو گیا تھا، لیکن اس حالت میں بھی جب آپ کے سامنے ایک لٹا پٹا مسافر اپنے حق کی دہائی دیتا ہوا آیا کہ آپ ابو جہل سے میرا حق دلوائیے، حالانکہ ابو جہل آپ کا سب سے بڑا دشمن تھا، مکہ کی ایک بڑی آبادی آپ کی مخالفت کرتی تھی، لیکن آپ کوئی خوف اور تردد کیے بغیر اس کا حق دلانے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. آپ نے یہ نہیں کہا کہ ہمارا سب سے بڑا دشمن ابو جہل ہے، ہم کیسے یہ کام کر سکتے ہیں، بس آپ اس کا حق دلانے کے لیے تیار ہو گئے. یہ وہ کیریکٹر ہے جو آج ہمیں اڈاپٹ کرنے کی ضرورت ہے. آج بھی بے شمار انسانوں کے حق لوٹے جا رہے ہیں، آدیواسی، دلت، خواتین اور بہت سارے لوگ جن پر بے تحاشا ظلم ہو رہا ہے. اگر ان کے حقوق کے لیے انصاف دلانے کے لیے مسلم امت کھڑی ہوتی ہے تو یقیناً ان کے اپنے مسائل انہیں چھوٹے دکھائی دیں گے. ملک کے عوام اکنامک ڈسٹریس سے مبتلا ہیں، ان میں ہندو بھی ہیں اور مسلم بھی ہیں. ہمیں اس راستے کو اختیار کرتے وقت یہ احساس نہیں دلانا چاہیے کہ ہم بہت کمزور ہیں یا ان کے نیگیٹو پروپیگنڈے سے ہم مروب ہو گئے ہیں یا ڈسکریج ہو گئے ہیں یا ان کی دھمکیوں اور طاقت کے مظاہروں اور ظلم و ستم سے ڈر گئے ہیں. یہ راہ کٹھن ضرور ہے لیکن کامیابی اسی میں ہے. سبق پڑھ پھر صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. ظاہر ہے اتنا بڑا کام راتوں رات ممکن نہیں ہے. مجھے اور آپ کو اس راہ میں اپنے آپ کو لگانا پڑے گا، اپنے نوجوانوں کو اس کام کے لیے تیار کرنا ہوگا. یہ آنے والے ایپیسوڈز میں ہم کچھ اہم نکات پر بحث کریں گے جاگتے رہو پروگرام میں. دیکھتے رہیے 101 چینل. آپ کا کیا خیال ہے دوستوں؟ کمنٹ باکس میں لکھیں، لائک کریں اور شیئر کریں. مجھے یاسر صدیقی کو اب اجازت دیجیے اگلے ایپیسوڈ تک کے لیے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.